हमारे साथ हमारे हीरोज़ भी मौजूद हैं। इन हीरोज़ के ट्रेनिंग करने वाले इदारों के लोग भी हैं, हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर भी। हम भाई इस वक्त कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद आसिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, डीजी स्पोर्ट्स पंजाब है। बहुत शुक्रिया अगल साहब आपके वक्त का भी हमें ज्वाइन किया है। इस वक्त एजाज़ वसीम बाकरी हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज़ आपका भी बहुत शुक्रिया। इनाम बट साहब पाकिस्तान के बड़े मायनाज़ रेसलर हैं। इनाम आपका भी बहुत शुक्रिया। हम आपकी भी जब ज़बरदस्त किस्म की परफॉर्मेंसेस माजी में देख चुके हैं, लेकिन वो एक जो होना चाहिए सहूलियात के हवाले से वो बड़ा मामला होता है। अच्छा, मैं कल साहब से इनाम बट से भी बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं एजाज़ वसीम थोड़ा सा हम बात कर लें स्पोर्ट्स बोर्ड की ज़िम्मेदारियों की, क्योंकि ये बड़ी जंग रही है पिछले 2 हफ्तों से कि जनाब ओलंपिक एसोसिएशन की ज़िम्मेदारी है या स्पोर्ट्स बोर्ड की ज़िम्मेदारी है। स्पोर्ट्स बोर्ड ने 440 मिलियन वापस कर दिए हैं, ये हो गया वो, बड़ा एक मसाइल रहे हैं। तो आप आगाह कीजिएगा इस वक्त एजाज़ के बुनियादी तौर पर, चाहे वो तलहा हो या फिर डायरेक्टली जाने वाले जो क्वालिफाई करने वाले अरशद नदीम हो, बुनियादी तौर पर ज़िम्मेदारी किस इदारे की होती है कि इनको ट्रेन किया जाए, और वो ट्रेनिंग हमारे इदारे क्यों नहीं कर पाए? कि फ़ंड्स की इतनी अदम दस्तयाबी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जी आपको तफसील से बात करना चाहूँगा। एक तो मुझे यहाँ आए हुए चंद महीने हुए हैं, लेकिन जो मैंने देखा यहाँ पर, ये तो ओलंपिक्स की तैयारियाँ ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी थी जब मैंने ज्वाइन किया, लेकिन यहाँ पे तकरीबन हर दफ़ा जब भी नाकामी होती है तो ये जो है ब्लेम गेम शुरू हो जाती है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। लेकिन हकीकत कुछ और है। हकीकत यही है कि जी हर एक का अपना रोल है, चाहे वो फेडरेशंस हैं, वो पीओ है या पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड है। मेरे आए हुए जिन 3 महीनों के अंदर जो मैंने काम किया है, उनमें ये सारे प्लेयर्स, चाहे तला तालब है या नाम भट्ट है या हमारे नदीम है, इनसे पर्सनली मेरी मीटिंग हुई है, मैंने खुद विजिट किया है, मैंने इनकी ट्रेनिंग देखी है। लाहौर में माशाल्लाह 1.5-2 साल से ट्रेनिंग कर रहा था। यहाँ पे आए हुए इवन कोरोना पैराडोमिक की इन शदीद मुश्किलात के बावजूद हमने इनको वो तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड ने, और विद मीगर रिसोर्सेज। लेकिन डेफिनेटली हमें बजट एक अच्छा चाहिए है, हमें का विजन है और उन्हीं लाइंस पे हम काम कर रहे हैं। ये एथलीट जो इन्होंने परफॉर्मेंस दी है, ये शानदार परफॉर्मेंस है। अगर हम देखते हैं कि एक जेवलिन वाला, आप देखें कि जर्मनी का प्लेयर जिसका वो ऑलमोस्ट वर्ल्ड चैंपियन था, वो 10वें नंबर पे आया। नदीम माशाल्लाह उसने अपने लिहाज से वो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी दिखाई। आगे हमें नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, हमें पुरुम्मीद होना चाहिए। अब हम एक विजन के साथ 2024 इंशाल्लाह ताला उसके साथ लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ आएंगे, और अपने जो हमारी मिनिस्ट्री डॉक्टर फमीदा मिर्जा की विजन है, प्राइम मिनिस्टर की विजन है, हम उन लाइंस पे काम कर रहे हैं और हमारा रिजल्ट आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला कि अच्छे उम्मीद के साथ बेहतर आएगा। बिल्कुल कल साहब, ये तो एक आज अगर 5वें नंबर पर हैं, तो मैं तो एक छोटी सी वीडियो के भी जिक्र करूंगा। आज एजाज़ वसीम से बात करूंगा। मैं कल एक वीडियो देख रहा था कि जब यूसेन बोल्ट जो हैं वो 4-5वें नंबर पर थे, बड़े ज़बरदस्त किस्म के ऑस्ट्रेलियन तैराक जो फिलिप्स है वो 6ठे नंबर पर थे, लेकिन ठीक 4 साल के बाद उसी ओलंपिक्स में दोबारा से जब वो आए और वो फिर गोल्ड मेडलिस्ट हुए। अगर आज से ही ये काम शुरू कर दिया जाए, लेकिन एक तो हुकूमती फ़ंड्स हैं, दूसरा हम चल के आगे बात करते हैं कि ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, ये स्पॉन्सरशिप्स क्या सिर्फ पाकिस्तान के क्रिकेट के लिए है? जो पाकिस्तान के खेल हैं, पाकिस्तान के बाकी हीरोज़ हैं, उनकी बड़ी ज़रूरत है। इन स्पॉन्सरशिप के हवाले से वहाँ नहीं होता। इस पर भी बात आगे करेंगे, लेकिन एजाज़ एक जानिब तो हम शानदार कारकर्दगी देखते हैं, चाहे वो तलहा हो, चाहे वो अरशद नदीम हो, या उससे पहले हम इनाम बट हमारे साथ मौजूद हैं, इनाम की कारकर्दगी देख रहे हैं। लेकिन एक चीज़ जो है वो, अब जैसे ये थोड़ा सा हार जीत का मामला हुआ, उधर से स्पोर्ट्स बोर्ड पर ब्लेम कर दिया एसोसिएशन ने, और इधर से बोर्ड जो है वो वजाहत दे रहा है कि भाई हमारा ये काम था। ये चीज़ें, आप स्पोर्ट्स से इतनी देर से वाबस्ता हैं, 11, 12, 13 साल से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं। पाकिस्तान में सहूलियात के मसाइल हैं या फेडरेशन के अपने मामलात के इश्यूज़ हैं? क्या मसाइल हैं? देखिए मुदस्सिर, पाकिस्तान की जो स्पोर्ट्स को तबाह किया है वो ऑर्गेनाइज़र ने तबाह किया है। जो हमारे फेडरेशंस के, एसोसिएशंस के जो ऑर्गेनाइज़र आए हैं, इन्होंने इस गेम को तबाह किया है। आप देखें पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में मजबूरन एक साबिक सोल्जर को आके लगाना पड़ा है ताकि मामलात को कुछ ठीक करें। यही पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड आज से कुछ अर्सा पहले जितने भी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के डीजीज आए हैं, किसी के ऊपर करोड़ों रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है, किसी के ऊपर अरबों रुपए की करप्शन का, घपलों का इल्ज़ाम है। कोई एहसन इकबाल के साथ मिलके
کہیں پہ کوئی کمپلیکس تعمیر کرنے کے الزامات کی زد میں ہے. اگر کرپشن نہیں کرتے ہیں تو جب پاکستانی ٹیم کہیں جا رہی ہوتی ہے اولمپکس گیمز کے اندر یا اسلامک سولیڈیرٹی گیمز میں یا ایشین گیمز میں, تو ایک پوری ایک فوج جو ہے نا وہ ساتھ جاتی ہے. اس گیم کو, اس ملک کی سپورٹس کو جتنا زیادہ نقصان آرگنائزرز نے پہنچایا ہے, اور اس کی سب سے بڑی ذمہ دار ہماری وفاقی اور صوبائی حکومتیں ہیں. دیکھیں, وفاق کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے تو وہ اپنے چہیتے بندے کو نیچے لگا دیتے ہیں, ان سے کوئی بھی بندہ سیٹ مانگتا ہے تو اس کو مل جاتی ہے. نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو وہ نجم سیٹھی ان سے مانگتے ہیں, پی سی بی ان کو مل جاتا ہے, اختر رسول یا کوئی اور مانگتا ہے ان کو ہاکی دے دی جاتی ہے. یہی سب کچھ پاکستان کی سپورٹس کی ایسوسیشنز میں ہو رہا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو گیمز انٹرنیشنل باڈیز کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں, جو کہ پاکستان کی سپورٹس پالیسی جن کے اوپر لاگو نہیں ہوتی ہے, وہیں پہ ہی سب سے زیادہ یہ بدماشی ہوتی ہے. دیکھیں, مخدوم فیصل صالح حیات کم از کم 3 ٹینیور تک پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے پریزیڈنٹ رہے, اور آخری مرتبہ ہاں وہ جانا ہی نہیں چاہتے تھے. وہ جانا نہیں چاہتے تھے. جنرل عارف حسن ہیں 15 سال سے بیٹھے ہیں, وہ نہیں جانا چاہتے. جنرل ساہی ہیں ایتھلیٹکس میں بیٹھے ہیں, وہ نہیں جانا چاہتے ہیں. اسی طریقے سے پنجاب اولمپکس ایسوسیشن یا خیبر پختونخوا اولمپک ایسوسیشن, کسی کو بھی دیکھ لیں, سر جی آپ کو ان سب لوگوں کو فارغ کرنا پڑے گا. ان کو کہنا پڑے گا کہ آپ ترس کھائیے پاکستان کے اوپر, پاکستانی ایتھلیٹس کے اوپر, آپ جائیں اور آپ کو تمام فیڈریشنز کے اندر نئے لوگ رکھنے پڑیں گے, ورنہ ہمارے ساتھ ہر بار یہی ہونا ہے. دیکھیں, ارشد ندیم کو آج پورا پاکستان اور وفاقی حکومت تک سر پہ اٹھا رہی ہے. وہ بیچارہ پنجاب اسٹیڈیم میں ٹریننگ کر رہا ہوتا تھا, اس کو کوئی پوچھنے نہیں آتا تھا. تو یہ تو میں داد دیتا ہوں پنجاب کے سپورٹس منسٹر رائے تیمور بھٹی کو کہ وہ واحد بندہ تھا پاکستان میں, سرکاری آفیشل رائے تیمور بھٹی, جو ارشد ندیم کو اسٹیڈیم دیکھنے بھی جاتا تھا, ملنے بھی جاتا تھا, اس کو عثمان بزدار کے پاس بھی لے گیا. اور جانے سے پہلے واحد تیمور بھٹی تھا پنجاب کا سپورٹس منسٹر جس نے ارشد کو 1 لاکھ روپے دیے اور الوداعی تقریب رکھی اس کے لیے ٹریک کے اوپر جہاں وہ ٹریننگ کر رہا تھا. یہ حال ہے ہمارا, اور ہم خواب دیکھتے ہیں کہ ہم نیرج چوپڑا کو ہرا کے گولڈ میڈل جیتیں گے. بالکل, یہ تو کہ یہ صرف منسٹر کے آنے سے پھر اتنی چیزیں تبدیل نہیں ہو سکتی. اب کل صاحب بھی آئے ہیں, ابھی تقریباً انہیں 3 ماہ ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اگلے آنے والے وقت میں کل صاحب سے پوچھیں گے کہ آپ پلان کیا کر رہے ہیں. لیکن انعام بٹ سے میں جانوں, انعام آپ پاکستان بڑا یہ انتظار میں ہے کہ اولمپکس میں, ایشین گیمز میں انعام بٹ جو ہے وہ رنگز کے اندر نظر آئیں. تو ٹریننگ تو بہرحال آپ کی چل رہی ہوتی ہیں, لیکن جو سہولیات ہیں, ہم انٹرنیشنل پلیئرز کو ہمیشہ سے کمپیٹ کرنے کے لیے ویسی سہولیات, ویسے کوچز, ویسی ٹریننگ وہ چاہ رہے ہوتے ہیں. اب ہیلپ تو ہوتی ہے آپ کو اسپورٹس بورڈ سے, کافی ہیلپ ہوتی ہے, چیزیں میں ہوتی ہے, لیکن کیا سمجھتے کس قسم کی سہولیات پاکستان میں ہونی چاہیے؟ اور پھر سب سے بڑی بات ہے, یہ جو میرا سوال ہوتا ہے کہ پاکستان سے اربوں خربوں روپیہ کمانے والی ملٹی نیشنل کمپنیز یہ بالکل آپ کو نہیں اپروچ کرتے کہ ہم آپ کو سپانسر کریں گے, ہم آپ ہمارے ساتھ آئیں تو ہم آپ کو پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ جی بہت شکریہ, آپ نے سب سے پہلے تو مجھے اپنے شو میں انوائٹ کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہ سپورٹس پر بات کر رہے ہیں, اور یہ سپورٹس کی بہتری کے لیے ایک بہت خوشائند عمل ہے کہ الحمدللہ ہمارے میڈیا کا اس طرف رجحان ہو گیا ہے. دیکھیں, سب سے پہلے جو ضروری چیز ہے, ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے یہ اولمپک ختم ہو گیا ہمارا, ہم نے کدھر ہم سے غلطیاں کدھر ہوئی ہیں, بجائے اس چیز کے کہ ہم ایک بلیم گیم شروع کریں اور ایک دوسرے پر نام لگائیں. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ساتھ ملنے کا ٹائم ہے, ایک ساتھ مل بیٹھنے کا ٹائم ہے. تمام ادارے جو بڑے بڑے ہمارے ادارے ہیں, جیسے پاکستان سپورٹس بورڈ ہے, پنجاب سپورٹس بورڈ ہے, پاکستان اولمپک ایسوسیشن ہے, اس کے بعد جو ہماری فیڈریشنز ہیں, سب کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے. کھلاڑیوں کی جو جتنی مدد کر سکتا ہے وہ اتنی تو کرے نا. اب ایشو یہاں پر آتا ہے کہ اگر میں آپ کو بتاؤں, پچھلے 3 سال سے ہمارا کیمپ آرگنائز نہیں ہو سکا. بالکل اس میں بہت سارے خلاص تھے, بہت ساری مسئلے مسائل تھے. میں سمجھتا ہوں کہ جیسے وزیر اعظم عمران خان صاحب آئے, معیشت کا بہت برا حال تھا, ان کا سارا فوکس اس طرف تھا. اس کے بعد کووڈ آ گیا, کووڈ کی وجہ سے بہت ساری ڈسٹربنس ہوئی, کوئی ہمارے نیشنل لیول یا انٹرنیشنل لیول کے کیمپ نہیں لگ سکے. تو
بہت ساری غلطیاں ہیں، لیکن اب ہم نے کیا کرنا ہے، میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کل جو ہے اولمپک کی کلوزنگ سرمنی، ایک طرف کلوزنگ سرمنی ہو رہی تھی اور دوسری طرف انڈیا سے ایک تصویر وائرل ہوتی ہے جس میں وہ اس کا ہیش ٹیگ ہے کہ رکنا نہیں ہے، کاؤنٹ ڈاؤن ٹو